बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपको कहेंगे खुश आमदीद। कैपिटल वन टीवी से मैं हूँ आलिया कैसर, और जैसे कि इस वक्त दुनिया भर में बात हो रही है, हम भी इसी हवाले से बात करेंगे K2 की चोटी को सर करने की कोशिश करने और उसमें कामयाबी हासिल करने वाले अली सदपारा न सिर्फ पाकिस्तान के बेटे बल्कि पाकिस्तान का सर K2 जैसी चोटी जितना बुलंद करने वाले फ़ख्र से हमें उन पर फ़ख्र है। लेकिन आज की अगर हम बात करते चलें तो यकीनन उनकी गुमशुदगी एक बहुत बड़ा सवालिया निशान बनी हुई है। जुमे की शाम से उनसे राब्ता मुनक़ता है और आज मंडे है, करीबन 4 रोज़ होने वाले हैं। आखिरी बार उनके बेटे ने ही उनको 8600 मीटर की बुलंदी पर जाते हुए देखा था। उनका कहना ये था कि उनके वालिद का वो इंतज़ार कर रहे थे जब वो वापस बेस कैंप 3 में पहुंचे। इससे जुड़ी कई खबरें लोगों के पास जो है वो इस वक्त गर्दिश कर रही हैं। अगर हम कराक्रम की बात करते चलें, यकीनन K2 जो है वो दुनिया की दूसरी बड़ी पहाड़ी सिलसिलों में शुमार होती है, ऊंचाई के हवाले से भी, और माउंट एवरेस्ट के बाद बड़े पैमाने पर लोगों की कोशिश होती है कि वो K2 को सर करें। दोनों का अगर हम कंपैरिजन करते चलें तो यकीनन माउंट एवरेस्ट K2 से बुलंद पहाड़ी सिलसिला ज़रूर है, लेकिन उसकी निस्बत आसान है सर करना। जबकि K2 जो है इसको जालिम पहाड़ी सिलसिला भी कहा जाता है, खूनी पहाड़ी सिलसिला भी कहा जाता है, क्योंकि यहाँ पर जाने वाले लोग ना सिर्फ अपनी जान को जोखम में डालते हैं बल्कि इसके इंतहाई खौफनाक पहाड़ी सिलसिले और वहाँ पर जो एक बिल्कुल हम यही कहेंगे कि अभी तक राज है कि जो इसकी बॉटल नेक है, इससे ऊपर चढ़ने वाले लोग जो हैं उनको किस किस्म की मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। यूँ तो अगर हम बात करते चलें तो K2 जो है इसको जियोलॉजिकल सर्वे की वजह से जो इसके हवाले से 1856 में इस पहाड़ी सिलसिले की, जिसे हम कराक्रम के तौर पर जानते हैं, इसका पहाड़ी सिलसिले की एक जियोलॉजिकल सर्वे रिपोर्ट तैयार करने के लिए जो अंग्रेज़ सरकार है उन्होंने अपने 2 लोगों को गिडविन ऑस्टन और थॉमस मिंटोवेबरी को भेजा था, जिन्होंने जाके न सिर्फ इसका बाकायदा तौर पर सर्वे किया बल्कि इसके हवाले से कुछ हक़ाइक़ जो है वो दुनिया के सामने भी लेकर आए। लेकिन उसके बाद अगर हम बात करते चलें, यानी सिर्फ हम K2 की बात करते चलें, गिलगित बल्तिस्तान से आगे जो ग्लोट का जो इलाका है उससे आगे जो है ये पहाड़ी सिलसिला पाया जाता है, जिसमें बहुत से लोग अगर इसके सर करने की बात करें तो काविशों और कोशिशें कर चुके हैं। लेकिन माउंट एवरेस्ट और इसके तकाबुल में एक इंतहाई मुश्किल पहाड़ी सिलसिला है, क्योंकि इसको सर करने वाले हर 100 में से एक अंदाजे के मुताबिक 29 लोग हैं जो अपनी जान गंवाते हैं, जबकि इसकी निस्बत माउंट एवरेस्ट एक ऐसा पहाड़ी सिलसिला है जिस पर चढ़ने वाले 4 लोग 100 में से अपनी जान गंवाते हैं। यकीनन जाने जो हैं वो इंतहाई कीमती होती हैं, वो 4 हों या 29 हों, लेकिन इसकी मुश्किलात जो हैं उसका हम जायज़ा पेश कर रहे हैं। सोशल मीडिया पर जहाँ पर अली सदपारा को लेकर बहुत सी बातचीत की जा रही है, वहीं पर कुछ तनकीद भी की जा रही है। कुछ हल्के जो हैं वो ये कह रहे हैं कि इस कदर सर्द मौसम में, इतनी मुश्किल हालात में, जबकि एक बार वो अटेम्प्ट करने के बाद वापस भी लौटे, उनको मालूम था कि ये खासा मुश्किल है, तो क्या उनको ये कोशिश करनी चाहिए थी। तो यहाँ हम उन लोगों को ज़रूर एड्रेस करें, क्योंकि अली सदपारा ना सिर्फ अपने हौसले से अपना नाम बुलंद करने वाले शख्स हैं बल्कि उन्होंने दुनिया में एक और जज्बे को नया फ़रोग़ देने की कोशिश की। उनका कहना ये था कि जो सोबतें, जो तकलीफ़ें हमारे कश्मीरी बहन भाई बर्दाश्त कर रहे हैं, उनके नाम वो अपना ये पूरा जो मिशन है उसको करना चाहते थे। और उन्होंने बार बार ये कहा कि 5 फरवरी को वो K2 पर पाकिस्तानी परचम लहराएंगे और इसको अपने कश्मीरी बहन भाइयों के नाम करेंगे। उन्होंने कहा कि वो यानी अली सदपारा और उनके बेटे साजिद सदपारा ना सिर्फ K2 सर करेंगे बल्कि अपने कश्मीरी बहन भाइयों के नाम करते हुए इसको दुनिया को ये बताएंगे कि किस कदर मसाइब और मुश्किल में वो जो है इस वक्त गुजर रहे हैं। तो यकीनन उन्होंने अपने एक मिशन की तकमील तो की, उन्होंने ना सिर्फ जो K2 है उस पर पाकिस्तान का परचम लहराया, गो कि तारीख को हम कह सकते हैं कि 5 फरवरी ना हो सकी, लेकिन उनका मिशन, उनका मकसद बहुत ग्रेटर था, बहुत बड़ा था। दुनिया को एक पैगाम उन्होंने देना था जो उन्होंने दिया। अब थोड़ी सी बात कर लेते हैं उन लोगों के हवाले से जो इस वक्त दुआगो हैं, ना सिर्फ अली सदपारा की खैरियत के हवाले से, तो दूसरी तरफ उनकी तलाश में जो सर्च ऑपरेशन जारी है उसमें बहुत बड़े पैमाने पर टीमें निकल तो चुकी हैं। लेकिन साजिद सदपारा, उनके बेटे, उन्होंने क्या देखा दुनिया के सामने हमने अपने प्रोग्राम्स के ज़रिए ही रखा। उनका कहना ये था कि वो अपने वालिद के साथ ही गए और जो बॉटल नेक है, यानी 8000 से 8100 के बाद ये जो है वो शुरू होती है। 8300 पर साजिद सदपारा ने जो है वो देखा था अपने वालिद को आखिरी बार। उनका कहना ये है कि ऐसा लगता है कि वो समिट करने के बाद वापस जब लौट रहे थे तो उनको कोई हादसा पेश आया है। अब तक उनकी तलाश का सिलसिला जारी है। अब हम बॉटल नेक की बात कर लेते हैं, क्योंकि ये बार बार लफ्ज़ इस्तेमाल किया जा रहा है और K2 का जो सिलसिला है उसके ऊपर इस पर बहुत सी बात की जा रही है। 8100 मीटर की जो बुलंदी है सतह समंदर से, जब हम ऊपर बात करते हैं तो ये एक इंतहाई सख्त तरीन पहाड़ी सिलसिला है। मौसम की शिद्दत का भी सामना करना पड़ता है और उसके साथ साथ इसकी जो अपनी एक खौफनाक हैबत है उसके हवाले से भी हमें इसको देखना पड़ता है। यहाँ पर सिर्फ ऐसा ही नहीं है कि आपको शदीद मौसम का सामना करना पड़ता है जो आपको जिस्मानी तौर पर
متاثر کرتا ہے. بلکہ اگر آپ میں سے بہت سے لوگوں نے ایوریسٹ ایک فلم دیکھی ہو تو اس میں ایک ماؤنٹینئر جو کہ اوپر چڑھ رہا ہوتا ہے وہ ایک مخصوص جگہ پر ماؤنٹ ایوریسٹ میں پہنچنے کے بعد نہ صرف اپنے لباس کو پھاڑ دیتا ہے بلکہ وہ چیختا چلاتا ہوا چھلانگ بھی لگا دیتا ہے. اس بات کو سمجھنے کے لیے بہت سے سال لگے کئی لوگوں کو, لیکن آپ کو اس بات سے ہم یہ بتانا چاہتے ہیں کہ جب آپ 2100 میٹر کی بلندی پر ہوتے ہیں تو آپ کی باڈی سطح سمندر سے بہت سی چیزوں کو اپنے اندر سمونے اور اس کے ساتھ ایڈجسٹ کرنے کی صلاحیت رکھتی ہے. لیکن اس کے بعد سے آکسیجن کی کمی اور کئی طرح کی پریشانیاں جو ہیں وہ باڈی کو اس کا فیس کرنا پڑتا ہے. کئی طرح کی مخصوص بیماریاں, یہاں تک ہیلوسینیشن جو ہے اس کا سامنا آپ کو کرنا پڑتا ہے. اور جب ہیلوسینیشن کے عمل سے آپ گزرتے ہیں تو آپ کو وہ چیزیں بھی دکھائی دینے لگتی ہیں جو عمومی طور پر یا تو ہوتی نہیں ہیں یا پھر وہ آپ کو اپنے سامنے ہوتی دکھائی دے رہی ہوتی ہیں. ان کے حوالے سے ہم بات کریں گے اور آپ کو آگاہ کریں گے کہ کیا ایگزیکٹلی لوگوں کے ساتھ جو ہے وہ ہو رہا ہوتا ہے. لیکن یہاں پر اگر ہم بات کرتے چلیں تو جو کوہ کراکرم کی بلند ترین چوٹی ہے اس کا علاقائی نام شاگوری ہے, اور شاگوری جو ہے اس کو مقامی زبان میں پہاڑوں کا بادشاہ کہا جاتا ہے. کیٹو کو پہاڑوں کا بادشاہ کہا جاتا ہے اور یہ دنیا کی چونکہ دوسری بلند ترین چوٹی ہونے کا اعزاز رکھتی ہے. اس کی بلندی اگر ہم بات کریں 8611 میٹر ہے اور ہم اس وقت بات کر رہے ہیں 8300 میٹر کی, جہاں پر آخری بار جو علی ستپارہ ہیں ان کو دیکھا گیا تھا. اور اگر ہم فٹ کے حوالے سے بات کرتے چلیں تو 2851 فٹ بلند یہ چوٹی ہے جس پر چڑھنے کے بعد جو ہے وہ یقیناً علی ستپارہ جو ہیں وہ ایک اعزاز تو اپنے نام کرنے میں کامیاب ہوئے ہی. اس سے پہلے بھی وہ کیٹو کو سر کر چکے ہیں. اب سے اگر ہم کچھ دن پہلے کی بات کرتے چلیں تو نیپال کی ایک ٹیم یہاں پر موجود رہی اور وہ لوگ بھی خوش نصیب رہے. علی ستپارہ کے ساتھ 2 اور کوہ پیما جو ہیں یا 2 اور ماؤنٹینئرز جو ہیں وہ موجود ہیں اور ہم دعا گو ہیں کہ جو اس وقت سرچ آپریشن سٹارٹ کیا جائے گا وہ بھی آپ کو بتاتے چلیں کہ مخصوص ٹرمز کے ساتھ ہوتا ہے. یعنی 2 ہیلی کاپٹرز جو ہیں ایک وقت میں بیک وقت ان کی تلاش کے لیے بھیجے جائیں گے اور بھیجے گئے ہیں. سو فار ابھی تک جتنا بھی آپریشن کیری کیا گیا ہے مقصد صرف یہ ہے کہ چونکہ اتنی بڑی بلندی ہے ہیلی کاپٹرز کو کسی بھی قسم کا حادثہ پیش آ سکتا ہے. اس صورت پہ دوسرا ہیلی کاپٹر بیک اپ کے طور پر ان کے ساتھ موجود رہنا ضروری ہے اور یہی وجہ ہے کہ ایک ہیلی کاپٹر جو ہے اس کو نہیں بھیجا جاتا. اب ہم بات کر لیتے ہیں کہ جو لوگ جب باقاعدہ طور پر اتنی بلندی پر جاتے ہیں, یعنی ہم 2100 میٹر کی بلندی کی بات کر رہے ہیں جہاں تک انسانی جسم, دماغ, آنکھیں اور آپ کے حواس آپ کا ساتھ دے رہے ہوتے ہیں. لیکن اس جیسے جیسے یہ بلندی بڑھتی جاتی ہے کس قسم کی تبدیلیاں آپ کی باڈی میں رونما ہو سکتی ہیں اس کا آپ کو جاننا اس لیے ضروری ہے کہ شاید اس کی مدد سے ہم علی ستپارہ کی جو سچویشن ہے اس کو ہم سمجھ سکیں گے. بہت سے لوگ یہ بات کر رہے ہیں کہ جب ہم کیٹو کو کی باٹل نیک کی بات کرتے ہیں تو اس کو ڈیتھ زون بھی کہا جاتا ہے. اب ڈیتھ زون ایکچولی ہے کیا اور یہاں پر ہوتا کیا ہے؟ جو طبی ماہرین جو ہیں ان کا واضح طور پر یہ خیال ہے کہ اگر 2100 میٹر تک کی بلندی پر آپ رکتے ہیں, وہاں تک جاتے ہیں تو پھر تو آپ ٹھیک رہیں گے. لیکن اگر اس سے اوپر کی بلندی جو ہے وہ شروع ہوتی ہے تو آپ کا جو باڈی ہے وہ ایکلیمائزیشن یعنی جو ایڈجسٹمنٹ ہوتی ہے آپ کی مختلف جو چیزیں ہیں, ماحول ہے, اس کے ساتھ آپ کی باڈی وہ نہیں کر پاتی ہے. اور یہ جو باڈی کے ہم آہنگ کرنے کا عمل ہے اس میں آپ کی آکسیجن کی سپلائی کا بہت زیادہ عمل دخل ہوتا ہے. اور جیسے جیسے ہم جانتے ہیں بلندی پر جاتے ہیں آکسیجن کی کمی ہمیں بہت زیادہ متاثر کرتی ہے. ساجد ستپارہ کے واپس آ جانے کی بھی ایک وجہ یہی تھی کہ علی ستپارہ جو آگے بڑھ رہے تھے ٹیم کے ساتھ, ساجد ستپارہ کا جو آکسیجن کا سلنڈر تھا وہ ختم ہوا اور جو دوسرا تھا اس کا پائپ ٹوٹ گیا, ایسا کہنا ہے ساجد ستپارہ کا. اور یہی وجہ ہے کہ جب وہ واپس لوٹے تو انہوں نے والد سے کہا کہ آپ سبمٹ کر کے جلدی لوٹیے گا. انہوں نے ٹینٹ کی لائٹ بھی جلا کر رکھی اور پانی گرم رکھا, چائے بنا کر رکھی تاکہ ان کے والد جلد آئیں گے. ایک بیٹے کا انتظار ہے اور اس وقت پوری قوم جو ہے وہ علی ستپارہ کا انتظار کر رہی ہے. ہم امید کرتے ہیں وہ جلد واپس آئیں گے. اس وقت جو ہم بات کرنے جا رہے ہیں وہ ہم بات کر رہے ہیں آکسیجن کی کمی کے حوالے سے, جس کو ہائپوکسیا بھی کہا جاتا ہے. ہائپوکسیا جو ہے اس کے نتیجے میں اکثر لوگوں کی آکسیجن کم ہونے سے دماغ پر بہت گہرا اثر ہوتا ہے اور وہ اپنی حرکات و سکنات کو کنٹرول نہیں کر سکتے. نبض تیز ہو جاتی ہے, خون گاڑھا ہو جاتا ہے اور گاڑھا ہو کر جمنے لگتا ہے, جس کی وجہ سے فالج کا خطرہ بھی بڑھ جاتا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ اگر زیادہ حالت خراب ہو جائے تو جو کوہ پیما ہے ان کے پھیپھڑوں میں پانی بھرنے لگتا ہے, جس کی وجہ سے ان کی حالت اور بھی زیادہ خراب ہو جاتی ہے اور وہ ہائی الٹیٹیوڈ سیریبل انڈیما کا جو ہے وہ شکار ہو جاتے ہیں. اور ایسی صورت میں انہیں خون کے ساتھ یا اس کے بغیر کھانسی آنے لگتی ہے اور ان کا نظام تنفس جو ہے وہ بہت ہی بری طریقے سے متاثر ہو جاتا ہے. ایسی حالت میں بیشتر کوہ پیماؤں کا دماغ کام کرنا چھوڑ دیتا ہے اور یہی وجہ ہے کہ وہ اپنے ایکشنز کو کنٹرول نہیں کر پاتے. ہم دعا کرتے ہیں کہ ایسی کسی بھی سچویشن کا سامنا جو ہے وہ علی ستپارہ اور ان کی ٹیم کو نہ کرنا پڑے. ہم اب بھی دعا گو ہیں
गो कि बहुत मादूम है। इस बात के इम्कानात अल्लाह ताला उनको सेहत दे जिन्होंने हमें इतनी ज़्यादा बड़े फ़ख्र से हमारा सर जो है वो बुलंद किया। अल्लाह ताला उनकी हिफाजत फरमाए। लेकिन जैसे कि साजिद सत्तारा ने भी कहा कि अगर ऑपरेशन सर्च ऑपरेशन किया जाए तो वो फिर डेड बॉडीज़ के लिए ही किया जाए, क्योंकि नामुमकिन है इतनी देर तक किसी इंसान का ज़िंदा रहना। सिर्फ आखिर में हम जाते जाते आपको ये ज़रूर बताते चले कि डेथ जोन की जब बात की जाती है तो क्या अब तक यहाँ पर कोई शख्स जिंदा रहा है वहाँ पहुँचने के बाद? क्या इतने घंटे, तवील घंटे तक, क्योंकि अमूमी तौर पर ये कहा जाता है कि जब आप कैंप 3-4 के करीब पहुँचते हैं तो 16 घंटे के अंदर आपको वापस पहुँचना होता है एक महफूज मकाम पर, बॉटल नेक के बाद, यानी डेथ जोन से आपको निकलना होता है। लेकिन ऐसा ये भी आपको बताते चलें कि 90 घंटे जो हैं वो एक कोपहमा ने गुजारे थे, और ये 2008 की बात है। सन 2008 में 2 कोपहमाओं को बचाने के लिए 90 घंटे तक K2 के डेथ जोन में रहे थे। एक नेपाल के जो हैं वो कोपहमा या माउंटेनियर, और इनका नाम ग्यालचिन शर्पा है। इनके पास ये रिकॉर्ड है कि 90 घंटे के बाद भी जिंदा सलामत वहाँ से निकल आए थे। अगर हम बात करते चलें तो यकीनन 60 घंटों से ज़्यादा गुजर चुके हैं, लेकिन अभी भी उम्मीद बाकी है, और हम दुआ गो हैं कि अली सत्तारा बखैर वाफियत वापस आ जाए। लेकिन उनकी ज़िंदगी के इम्कानात बहुत ही मादूम दिखाई देते हैं। इस पर जो भी अपडेट रहेगी हम जल्द आप तक लेकर आएंगे। फिल वक्त इतना ही। चैनल को सब्सक्राइब करना